आज मैं इस डायरी का एक नया पेज खोलने वाली हूँ। वैसे तो आप लोग बड़े चालाक हैं, आप लोगों ने थंबनेल से देख लिया है। मैं फिर भी ये डायरी आप लोगों के सामने ही खोलना चाहती हूँ। उसकी वजह ये है कि ये डायरी मैंने आप लोगों के लिए ही लिखी है, जिस वजह से मैं स्पिरिचुअली, रिलीजियसली, सोशली, पर्सनली, प्रोफेशनली एक बेहतर इंसान हूँ। कभी-कभी अल्लाह ताला इंसान को वो सुपर पावर दे देते हैं, जिससे आप अपने क्रिएटर से कनेक्ट कर सकते हो अपने ख्वाबों की सूरत में। पहले डायरी खोलते हैं। डायरी का जो थर्ड पेज है, वो है स्पिरिचुअल ड्रीम्स। मैं अपनी ज़िंदगी का एक ऐसा चैप्टर आप लोगों के सामने खोलने वाली हूँ, जो मेरे दिल के बहुत करीब है, जो मुझे बहुत इमोशनल करता है। मैं जब भी उसके बारे में सोचती हूँ, मुझे डर भी लगता है, क्योंकि ऑडियंस आपको जज करती है, बार-बार जज करती है, आपके अपीयरेंस को लेकर जज करती है। लेकिन जो आपके अंदर चेंज आ रहा होता है, जब आप समझते हो, आप महसूस कर सकते हो, कोई दूसरा महसूस नहीं कर सकता। लेकिन ये बताने का मकसद ये है कि हो सकता है आपके इर्द-गिर्द कुछ ऐसी इंडिकेशंस आपको भी मिल रही हों ख्वाबों की सूरत में, जिसके बारे में कभी आपने सोचा ना हो। और सबसे पहले इंट्रो कर लेते हैं और फिर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ माहीन अनवरी एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी इस प्यारी सी फैमिली का हिस्सा बन जाएँ। सो आज हम बात करने वाले हैं स्पिरिचुअल ड्रीम्स के बारे में। अच्छा, स्पिरिचुअल ड्रीम्स डिफरेंट होते हैं। जो ख्वाब हम जनरली लाइफ में देखते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं हमें ख्वाब आते ही नहीं हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ख्वाब देखते हैं, लेकिन जब वो उठते हैं सो के, तो वो ख्वाब भूल जाते हैं और वो कहते हैं हमें तो याद ही नहीं हमने कहाँ देखा है। या कुछ लोग ऐसे ही रैंडम ख्वाब देखते हैं, या कुछ लोग ऐसे होते हैं जो स्ट्रेस्ड होते हैं या ओवरथिंकिंग कर रहे होते हैं, तो उनको बड़े तरह के ख्वाब आ रहे होते हैं, जैसे लास्ट मिनट में कोई चीज़ खराब हो गई या लास्ट मिनट में कोई मुसीबत आ गई। वो सब जब आप एंशियस होते हो तो आपको इस तरह के ख्वाब आते हैं। लेकिन मैं बात कर रही हूँ यहाँ पे स्पिरिचुअल ड्रीम्स के बारे में। वो ख्वाब जो अल्लाह ताला उन ख्वाबों के थ्रू आपको बदलता है, आपके सोल को बदलता है और आपका सोल अल्लाह की तरफ वापस लौटता है। ज़िंदगी मेरी है और मैं इस प्लेटफ़ॉर्म पे जितनी ऑनेस्ट हो सकती हूँ, जितनी ऑथेंटिक हो सकती हूँ, जितनी रॉ हो सकती हूँ, मैं वो कोशिश कर रही हूँ कि जो मैं एग्ज़ैक्टली फ़ील करती हूँ, जो एग्ज़ैक्टली मेरी ज़िंदगी में हुआ है, बगैर उसको कंट्रोवर्शियल बनाए हुए, बगैर उसकी स्क्रिप्ट लिखे हुए, बगैर, आपको पता है मैं स्क्रिप्ट लिखती नहीं हूँ, मैं दिल से बात करती हूँ, दिल की बात करती हूँ। और आज 15 साल की थी, तो मुझे ख्वाब आना शुरू हुए और मैंने अपनी मदर को वो ख्वाब सुनाना शुरू किए। और जब मैंने उनको ख्वाब सुनाना शुरू किए, तो मेरी मदर ने मुझे मना कर दिया कि अपने ख्वाब किसी और को ना सुनाना। वो ख्वाब ऐसे थे जो इस दुनिया के नहीं थे, बल्कि वो बहुत ही रिलीजियस और बहुत स्पिरिचुअल ख्वाब थे। ख्वाबों का आगाज़ मेरा ऐसे शुरू हुआ, जैसे आपकी फैमिली में अगर किसी की डेथ होने वाली होती है, आपको वो इंडिकेशन ख्वाब में मिल जाती है और वो पूरा होता है। या किसी लड़की की शादी होने वाली होती है, मैंने ऐसे बहुत सारे ख्वाब देखे कि परेशान है तो मुझे ख्वाब आ जाता, तो फ़ोन करके पूछ रही हूँ तो पता चल रहा है कि वाक़ई परेशानी है। और मुझे रिलीजियस और ऐसे स्पिरिचुअल ख्वाब ख्वाब मैं आपको नहीं सुनाऊँगी। वजह ये है कि मैं नहीं चाहती अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ हो। अल्लाह ने मुझे दिखाए, और सिर्फ़ ये वीडियो मैं इसलिए बना रही हूँ ताकि अगर आप लोग भी इस तरह की चीज़ एक्सपीरियंस कर रहे हैं, ख्वाबों को थोड़ा और सीरियसली लें। अगर आपको स्पिरिचुअल और रिलीजियस ख्वाब आते हैं, एक ऐसा ख्वाब आया जिसने मेरी ज़िंदगी बदल दी। और जैसा मैंने कहा, अल्लाह ताला ने मुझे कहा तुम वहाँ पहुँचोगी जहाँ तुम्हारी ज़रूरत होगी। और ये एक ऐसा ख्वाब था जो मैंने ख्वाब में देखा। मैंने इससे पहले भी वीडियो में बताया था कि ख्वाब आया था, तभी मुझे पर्पस मिला था। मुझे 15 साल से ख्वाब आ रहे हैं और मुझे ऐसे-ऐसे ख्वाब आ रहे हैं जिनकी मुझे समझ नहीं आती थी कि मुझे क्यों ख्वाब आ रहा है। और फिर जब बहुत ज़्यादा इस तरह के ख्वाब आना शुरू हुए, तो मैं थोड़ी क्यूरियस हुई कि मुझे इसका मतलब, लोग करवाते हैं ना, ख्वाबों की ताबीर भी पूछते हैं, पूछवाते हैं। उस टाइम जब इस तरह के ख्वाब आ रहे थे, तो हमने एक मौलाना थे, उनसे हमने बात की, उनको हमने बताया। तो उन्होंने कहा ये अल्लाह ताला की तरफ से ख्वाब आ रहे हैं और ये खुशकिस्मती होती है। इन्हें अब बहुत सारे ऐसे रिलीजियस ख्वाब आए जिनका मतलब ये था कि अल्लाह की तरफ लौटो। और उस टाइम मेरी एज इतनी नहीं थी, मैं कॉलेज गोइंग थी, और आपको पता है इस एज में लड़कियां थोड़ी मटीरियलिस्टिक होती हैं, और मैं भी ऐसी थी, दुनिया में रहने वाली, दुनिया, मुझे तो दुनिया चाहिए थी। लेकिन कि अल्लाह ताला के बड़े चुने हुए लोग होते हैं जिनसे अल्लाह ताला ख्वाबों की सूरत में कम्युनिकेट करते हैं। मेरी ज़िंदगी का पर्पस कैसे बदला और कौन सा ख्वाब था जिसने मेरी ज़िंदगी का पर्पस बदला? अ, मैंने अभी तक कहीं पे भी नहीं बताया। मैं एक नॉवल लिख रही हूँ, जो एक स्पिरिचुअल नॉवल है और जो काफ़ी हद तक मेरी ज़िंदगी के बहुत करीब है। असली ख्वाब जो मैंने देखा था और उस ख्वाब ने मेरी ज़िंदगी कैसे बदली। एक रात मुझे ख्वाब आया और मैं वो ख्वाब नहीं सुनाऊँगी, लेकिन उसका जो असर था उस ख्वाब का, मैं वो एक्सप्लेन करने की कोशिश ज़रूर करूँगी। अल्लाह ताला आपसे नाराज़ नहीं है। अल्लाह ताला ने आपको छोड़ा नहीं है। अल्लाह ताला आपको आज़मा रहा है। और ये जो मैंने आपको बताया, ये एक फीलिंग है।
اور یہی فیلنگ مجھے آئی، اور جب میں نے یہ فیلنگ آئی میں ڈر گئی، میں ڈر کے اٹھی، اور ڈر کس چیز کا تھا؟ اللہ تعالیٰ کی طاقت کا، جو میں نے محسوس کی، اور جب میں اٹھی تو میری دل کی دھڑکن ایسے تیز تھی جیسے میں واقعی وہ سما دیکھ کے آئی ہوں۔ اچھا، وہ پورا دن وہ خواب ایسے مجھے یاد رہا جیسے میں نے وہ آنکھ سے منظر دیکھا ہو، اتنا ریئل، اتنا ریئل تھا۔ پھر ہوا یہ کہ میں رات کو عشاء کی نماز پڑھ رہی تھی، عام دعا اپنی نماز میں اپنے لیے مانگتے ہو، میں اسی طرح دعا مانگ رہی تھی۔ ام، آپ یقین کریں میرے دل میں فیلنگ آئی کہ یہ لکھو۔ میرے ذہن میں دور دور تک یہ نہیں تھا کہ میں نے کوئی ناول لکھنا ہے، یا مجھے رائٹنگ کرنی چاہیے، یا مجھے اس اسپرچول ایکسپیرئنس کو ایکسپلین کرنا چاہیے، نہیں تھی ضرورت۔ میں نے نماز پڑھی، میں نے دعا مانگی، سیم ڈٹو میں آپ کو سین بتا رہی ہوں۔ میں نے نماز پڑھی، میں نے دعا مانگی، میں نے اسے سیپریٹ دوپٹہ لیا ہوا تھا، میں نے اس کو اتارا، میں نے اپنا لیپ ٹاپ کھولا، میں نے ورڈ کھولا، اور میں نے ٹائپنگ شروع کر دی۔ مجھے نہیں پتا وہ ٹائپنگ کہانی کب بن گئی، حالانکہ میری ابھی اسٹوری کمپلیٹ نہیں ہوئی، کیونکہ اسٹوری کا تعلق میری اپنی زندگی کے ساتھ ساتھ ہے، اور وہ ساتھ ساتھ کہانی چل رہی ہے، اور جب تک میری کہانی وہاں آگے نہیں جاتی ہے تو میں اس ناول کو کمپلیٹ نہیں کر سکتی۔ بار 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 پرپس کی بات کرتی ہوں، میں اس وجہ سے کرتی ہوں کیونکہ میں نے خواب میں دیکھا ہوا ہے، مجھے وہ اسپرچول ڈریم آیا ہے، مجھے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خواب آیا ہے، اور نہ صرف خواب آیا ہے، مجھے نماز پڑھتے ہوئے ایسا کلیئر میسج آیا ہے کہ لکھو اس کو، اور لکھ کر وہ کہانی کہاں سے کہاں چلی گئی ہے مجھے سمجھ نہیں آئی۔ وہ میری کہانی نہیں تھی، وہ میرے ہاتھ سے خود بخود لکھی گئی ہے، مجھے نہیں پتا وہ کیسے لکھی گئی ہے، بٹ وہ لکھی گئی ہے۔ اور اس کے بعد، اور ایسے نہیں ہوا کہ میں نے ایک دم خواب آیا اور میری زندگی بدل گئی۔ میں سب سے پہلے نمازوں کی طرف آئی، نماز پڑھنا میں نے شروع کی، اور اس کے بعد آہستہ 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 زندگی بدلتی گئی۔ خواب آپ کی زندگی بدل سکتا ہے۔ بہت سارے لوگوں سے اپنی زندگی میں ملی ہوں جن کو اس طرح کے خواب آتے ہیں، جو اس طرح کی اسپرچول جرنی میں ہیں، اور ایسے لوگ بھی مجھے ملے ہیں جنہوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ ہم دعائیں مانگتے ہیں رو رو کے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خواب نہ دکھائیں، ہمیں مت دکھائیں کہ کیا ہونے والا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا، کیونکہ وہ بہت سارے لوگ ہیں جو نہیں لے پاتے، اور صرف اس چیز کے لیے میں اس بارے میں سوچتی نہیں ہوں، جو مجھے اللہ کی طرف سے خواب آ جاتا ہے آ جاتا ہے، ورنہ میں اس کو سوچتی نہیں ہوں، کیونکہ اگر آپ سوچنا شروع کر دو، دوسری چیز ہوتی ہے تکبر جو ہوتا ہے نا، وہ اتنی سی بھی بات پہ آ جاتا ہے۔ ہمبلی یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری زندگی میں اشارے دے رہا ہوتا ہے۔ آپ کو کبھی کبھار مسئلہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتا، لوگ استخارہ کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو ویسے ہی انڈیکیشن دے رہا ہوتا ہے، اور وہ بھی آپ کو خواب میں، استخارہ بھی جب آپ کرتے ہو وہ آپ کو بھی خواب میں انڈیکیشن آ رہی ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو ویسے بھی خواب دکھا رہا ہوتا ہے جو آپ کے اسپرچول ڈریمز ہوتے ہیں، جو آپ کو زندگی کا پرپس دیتے ہیں۔ میری زندگی اس طرح بدلی کہ میری جو مٹیریلسٹک بزنس اور جو میری کمپنیز ہیں، ٹھیک ہے، وہ ابھی بھی ہیں، ابھی بھی اس پہ کام چل رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ میں نے بند کر دی ہیں، لیکن میں نے کافی حد تک اپنی زندگی سے ان کو پیچھے کر دیا ہے، جو ایک حقیقت بات ہے۔ میں نے کافی حد تک اپنی زندگی سے بزنس کو نکال دیا ہے، پیسوں کو نکال دیا، مٹیریلسٹک چیزوں کو نکال دیا ہے، میں نے لوگوں کے لیے کام کرنا ہے۔ تو میرے لیے بہت ضروری ہے لوگوں کا ٹرسٹ جیتنا، کہ میں لوگوں کا ٹرسٹ جیت سکوں، لوگ مجھ پہ بھروسہ کریں، غلطی انسان سے ہو جاتی ہے۔ تو میں اس چیز میں ایڈوانس میں آپ سب لوگوں سے معافی مانگنا چاہتی ہوں کہ کچھ بھی ایسے بیان کرتے ہوئے میرے سے کوئی لفظ ادھر سے ادھر ہو گیا ہے، یا اس کا کوئی اور مطلب نکل رہا ہے، تو میں اس چیز کے لیے معافی مانگتی ہوں اگر کچھ ایسا ہوا ہے۔ ویڈیو بڑی ڈر ڈر کے بنائی ہے، اور ایسے خواب تھے جس نے مجھے میرے سول کو جگایا کہ اٹھو بھائی، اللہ، ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے۔ میں ملوں گی آپ لوگوں سے ایک نئی ویڈیو اور ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے سول کا بہت خیال رکھیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔